न में कत्ल पता लगे से न में दे वजह पता लगे वोटे बुआ से मिरीसी वो जब वोटी ना तेरे से बेमिलीर ना जोड़ दाज़ोनों में एक अलगता गुता उड़ना काई वो आगा खकूक तेरसारी है मशुमोने स्पिंजीरी है जाड़ा कपा चौली दो दाई दा पसेवन एंटिया से वो चली कोते मीज एक एफआईआर था न 780 वर शामिल असला मीज प पतेहा से दागा ऐलान कराओ कि मीज तरह ये जुल्म उस ये जुताई उस आबाद वतन से सईदेज फर्क हक था को कम से कम चे 10 सलाखों में मोलिम सी चे जमड़ वेले सला नना पेरे मिस्ता हुकूमत दागा शाई न करो चित्त ते दुख दोइना ते वनी सुवाया को कमीज अखपले से उरीना उरारीना रिश्तेदार मलगरी आदे मकसूद महमूद शाह ओखले बेपासा 10 सड़ाई न से जवाब चा खबरा ते मर्क का बेलाई ओ मो उम्मीद दा चे पदा खबरा वे तो से मिस तरह मख्ता तक कई है मीर दे इंतजामिया ना दा सोल कई चे दाइने कत्ल आरो का वो वजारो का न में कत्ल पता लगे से न में दे वजह पता लगे से वो पागल यार जनस चादर ते चे पदाल यार लोटसा पागा से वे जम मड़ाओ वो बिया मोता वा बला बदिया जोड़े से दादो मिस तरह ये जुल्म शुवादा ए तो से पनोस्ता मिस दा हुकूमत ना दा मुतालबा कई चे दे मकसूद महमूद शाह कत्लोन आदा उयानी उल्सी वो मीज दखली कोमता दे वजा उसाई बल दे मीज दा मिरियान मलगरी रोगली दी पीर सेब दिए दादे मीज मुशरून दी दादे मीज दे उरिना दी दादे मीज तो ना दो नवे से गलत पसे जगेजी नवे दे एगे मतलब दा चेकर दर कुशी कई मीज दी खपलाई वास्तो नाई मवे से पसे वेली दिए वासो वेले वा दे मीज दी अंदरूनी खबरे दे अवाला मुतालबा दे मोदादो चे मो उरारो बला मुतालबा दे मोदादो मो कसु वेली वे आमे पद्दगो नहीं पात वेली वे चे फौज ता जोरो जागेदल एमआई ता जोरो जागेदल मो प बका खेल बुंदे प्रोग्राम कड़ा दा मो प जानी खेल प्रोग्राम कड़ा दा मो प निराड़ प्रोग्राम कड़ा दा खुदे टोल कली कोम दे पोरा में कड़ा दा कलाची दा प्रोग्राम डान के दो 25 अगस्त बुंदे दे मकसूद महमूद शाह शहादत वशो 18 तारीख बुंदे 18 अगस्त बुंदे मीज वो दे फौज वो दे कमेटी गड़ी विदना कैंट से मीटिंग वशो पे एक मीटिंग से दे इनकरेशल 25 अगस्त ये मोना उरा रखपल का मो पे एक दो सादा वेले छे मो कत्ल सेकता आ खबरे मतलब में दादा छे दा कुर्बानी दादे शेख साहब दे खानदान नवा दा कुर्बानी दे दुआड़े कलिए सदेवे सरा दे केटकिया वाल कुर्बानी वा छे दे मो उरा दे गैस पाइपलाइन पे मत सेद्री में बिया दा कुर्बानी सिर्फ दे सदेवे नवा दा सदेव दे तहसील मिरियान वा घटा के सादो बे तहसील मिरियान मुशरने दे दा पचारवा छे 25 तारीख बुंदे दो जुनो जाकाऊ वो 25 तारीख बुंदे दागा खलका दे बका खेले प मंडई बुंदे सिलेंडर सल जुनो जा मो सांगा दो गम मो सांगा दा वो दिए टोल एलोस चिक शवामद लोस चिक ममीज मलिक लोस चिक मस्तुखान दिए लोस चिकल पीर कमल सा दिए लोस चिकल दिए पटक पम ज़कारत रहीला एस चाकी में खबरे मिसरा शुविये वे चे दादे शोहदा खबरे दी दादे कौंसल खबरे दी आ खबरे आरशी बुंदे खोरे ओड़े दले नन में दक्षी तर गुश्ती उस्ता दा मलगरी यादी मखले को मादा मिरियान टोल समरा आत्रो गुली दी वो सर रवंदे चे मीज द खपल खाक पकीमा तरीका उगुड़ी वो पकीमा तरीका मीज द खपल कोमर मखसे की कचेरे में हुकूमत से इस्तेमाल आवे कचेरे में जरगे से इस्तेमाल आवे कचेरे में कोमे से इस्तेमाल आवे इंशाल्लाह जनियो माली तायो डीएजी साहब था आईजी साहब था ओडीपीओ साहब था दा पील का दे दगे मशरों वो दगे मीडिया पुआ सता सरा चे दग वेड़ की था मकसूद शाह था दग पे एफआईआर से दा 780 आशा मिलाशी वो कचेरे 780 पे शामिल नस्ला इन्हें दा से शमेर का चेमीज हुए बेख्तिजाज तारबोजी रोडीना वा बंदाई और रबानी साहब खबर होगा जे सियासत में नहीं पशे दा जिया होता है जे सियासत में ना पशे इंशाल्लाह देता वे 780 पे एफआईआर से शामिल आई वो मीर दे डीएजी साहब ना वो दाईजी साहब ना 10 गोल काई चमाने चिदा से वाकया उशी बेपदाशा तो से या खो ताखीर काई है इसका दा पंजाब से दा से वाकया उशला चेमेली वाकया उशिया प 780 शाल लोसी पशरो वाली ओदा वेलेंदर वाली चेमिश पश्तीन कोम चेकिम दा कना दाता बादा पश्तीन खुदाई दा से गोरी कना दे खुदाई दे पोरा चे तवी चे कदम में दुश्मन दा
میز ووټې په وخت شمیري شي او چې به ووټونه تېر شي به ملي نه جوړ شي. د هغې نه بعد هغې مشرانو که دیر چاته ټاس پاچو که مستحق کسان یو ته کتل خو هر کونسل ته د خپله حقداري میلاو شي. و ده سره مثال تیمز یو تای شوه ده د ده د وراره سره میژ د ده سره هر قسم مالی و جانی د شپې د ورځې ده چې چیرې ما مثال دای په شمرکای تیمز وی تا ما غوړي میژو انشاءالله ځون نه ده ناچای. چې تقریبا دا 10 دین شلی چې میشته دا پته ولګېدله چې د میژو د تحصیل میریان د شپږې کونسلۍ چې تیم د ګیس نکاري دی پابند فرض کر چا قبضه کړی دو چې هغه میشته کله پته ولګېدله چې دوی کسونه درې پابند قبضه کړی دو. شیخ صاحب دوی جنډه پیش کړه پهله جنډه دا پیش کړه چې دوه تشهادات ملاو شوه ده و حکومتو ته چې په دا ته اف آی آر وکړه په چا باندې اف آی آر وکړه. میژ دا وایي ډي آی جي صاحب ته اپیل کوي سره جنرال اسمبلی ادارې دغه ته اپیل کوي چې ته د خپل حق ملاو شي و دای دا په 7 انټي شي وچري شهدا په پیکج شي دای وچري. زه دا ټکاو کو به کېدای شي چې زنه ملګری وي چې دا هو کېدای شي د جایداد زیات په تلای او د جایداد په طرف باندې دای دا وي چې دا د مځکه مالکونو ته حقداري ملاو شي. زه به دا سه وي چې مو جایداد ته خدای په پاس سره د شپږ یونین کونسلینه په کتای شي چې د مر د طرف نه جایداد په شو کې تر دې نکات ان شاء الله چې په کارناله مځکه په تلای دا نه بعد کا د پلور د طرف نه به دی په مو نه مخ تللی دي به دی پارین مو په تکلیف نه مخ تللی دي به نکاري ځون ته نه خوښ او به زه دا نکاري دی ته مبارکي ورکوم چې دا نکاري د شپږ یونین کونسلې ته د اول میلاو شي به دغه نه بعد مو ته میلاو شي. د ګیس ولا دغه دربانی مامیر کلیول سره رغلی اخته د هر څه پته د چاناندو پټه شیخ صاحب میسج اول والو چالو هغه مو په بکسا چلاول ده په جماعت شمه چلاول ده او زه خپل شهر نه په گالیه په کلی باندې مې زرنګ شهر اوله او کونګه مې واله خلک ویل چې دلونه شو ده چې دا زونون و اخ الکتا ګوتا ورنه کوي و هغه حقوق چې د دغ کوم د ترساریه د مشمونه د سپینځیریه چا ډکا پاچولې دو داینه زغه خلک ته د مود د خلی چلا چې په داغه شه په برومشه د مود ترساریه کی ما به عزتي کېږي یقیني عاده بیانول نه دو ته مو زون غنه خو په دا چلا شه د بابا دم وخت نه د مو ترساریه به عزت اسله نن دم رفان نشته چې ته مو ته دا چلا په خاکه و د مو د ترساریه عزت محفوظ کې به دا سه ورر مو ته به ماویا که به دا سه مشر موتاویه به ماویا داینه انشالله کومر زم دایدا چې سده کړي هغه د حکومت اوشایا و چې کیم د سپرینر نه پټ کړل دا غره وړه پرین ما دا خبره تکړی دو چې زوه غریب وو زوه بلوساو خو بغیرت نه یم پرین چې سرنګ د وزیر په خوره د سره ویلونیو د بکخل په خوره ویلونیو نن په خپل میریت ته ودرېدل داینه د اتوار پورس چې کیم پروګرام د میز دغه ټوله کسونه ته وی چې سی خړلې دی روداشي او په هغه جرګه د مافیا وګړي د شاید کوم ته وچای و چې نیه سیاسه ولا او رزلره نه دو چې د دو سیاست ته مې فول سټاپ ولاګو دایو بیا صرف دا سوال کوي چې خدایا پته خې جوړه کې چې دا وو کو دغه ته نشرت لای چې ووټ روکا